अस्सलाम वालेकुम। लिखारी उर्दू नावल्स में खुश आमदीद। कल्ब राज हो तुम, इकरा गुलनाज, किस्त नंबर 6। नावल शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलें, और हमारे प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कर लीजिएगा। वहाँ पर आपको हमारी अब तक की तमाम नावल्स के लिंक मिल जाएंगे। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं। बाहर से खानम की आवाज़ आई थी। उसने एक नज़र इस क्यूट से बिल्ली के इस बच्चे को देखा जो बास्केट से बाहर निकलने को बेताब था, मगर बारीक नेट की जाली उसे कैद किए हुए थी। खानम ने हनी का बताया तो उसने आहिस्ता से कदम उठाए, मगर अजब सी बेकरारी दिल में जागी। अनिया शिद्दत से याद आई थी, और साथ में हनी की मासूमियत, उसकी बचपन की शरारतें और वो छोटा सा हाथ जो कभी दोस्ती मांगा करता था। सब कुछ एकदम दिल में यूं उभरा जैसे कोई पुरानी याद धड़कनों में दस्तक दे रही हो। उसने अपने खुश्क होते होंठों पर ज़बान फिरी, अपना दुपट्टा दुरुस्त किया और बहुत आहिस्तगी से दरवाज़ा खोला। सामने ही हनी खड़ा था, कई बरसों बाद, अब इसके कंधों से भी ऊंचा। एक लम्हे के लिए वक्त जैसे ठहर गया हो। उसे याद आया जब वो तंग करते हुए उसे छोटा एरिस कहती थी। वो वाकई ऐसा ही था। चेहरे की साख्त, आंखों का रंग, वही अंदाज, जैसे माजी सामने खड़ा हो, उसके सामने सांस ले रहा हो। हनी ने मुस्कुराकर देखा तो जैसे पहचानने में एक सानिया लगा। वक्त, दुख और चलती ज़िंदगी ने दोनों के चेहरों पर गहरी लकीरें छोड़ दी थी। वो बच्चा बड़ा हो चुका था, ज़िंदगी से भरपूर, आंखों में रोशनी लिए हुए, जबकि उसके सामने खड़ी लड़की जो खुद से भी लाताल्लुक, थकी हुई, बुझी हुई, जैसे बरसों से कोई बोझ उठाए चल रही हो। दोनों के चेहरों पर सोच की गहरी लकीरें थीं, एक अजीब सी झिझक, एक अनकही कैफियत। वो बोलने के काबिल नहीं रहे थे। पैमान ने उसके चेहरे का हर जाविया देखा, और दिल के अंदर कहीं नरम सा दर्द उभरा, कोई पुरानी खलिश, कोई दबा हुआ दुख। दरवाजे के हैंडल पर उसकी उंगलियां सख्त हो गईं। दिल चाहा कि दरवाज़ा दोबारा बंद कर दे। उसके चेहरे में एरिस की झलक साफ दिखाई दे रही थी, और यही छवि उसे अंदर ही अंदर जला रही थी। खानम की आवाज़ इन दोनों को ख्यालों से वापस खींच लाई। अंदर आने के लिए नहीं कहोगी? हानी तुमसे मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड था, बहुत तसबज़ब भी थी। पता नहीं तुम मिलना चाहो या नहीं, लेकिन मैंने भी कह दिया कि पैमान बहुत मिलनसार और अच्छी लड़की है। खानम ने मुस्कुराकर दोनों की तरफ देखा। उनके दरमियान जमी खामोशी को तोड़ने की अपनी सी कोशिश की गई थी। ये देखो हनी, तुम्हारे लिए गिफ्ट लेकर आया। उसे अंदर आने के लिए नहीं कहोगी? खानम ने ना सिर्फ इस्तफसार किया बल्कि खुद ही दरवाजे को थोड़ा सा खोल दिया। हनी झिझकते हुए इनके हमरा कमरे के अंदर कदम रखा। जितना वो बाहर बोल्ड और पूरा एतमाद था, उतना ही इस वक्त पजल हो रहा था। छोटी सी बिल्ली बास्केट में दोबारा उछलने लगी और सबकी तवज्जो अपनी तरफ खींच ली। हनी धीमे लहजे में बोला, ये मैं आपके लिए लाया हूँ। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं आपसे क्या कहूँ और कैसे बात शुरू करूँ। सच कहूँ, मुझे आपसे मिलकर बहुत अच्छा लग रहा है, उसकी जानिब बढ़ाते हुए कहा था। पकड़ लो बेटा, इतने प्यार और मान से दे रहा है, मुझे तो बहुत पसंद आया। देखना तुम्हारी बहुत अच्छी दोस्ती हो जाएगी इससे। खानम ने बास्केट उठाकर उसे थमा दी। वो लेना नहीं चाहती थी। ना चाहते हुए भी इसकी नज़र इस बिल्ली के क्यूट से बच्चे पर पड़ी। वो बच्चा बहुत प्यारा था, लंबे सफ़ेद मुलायम बाल, शहद रंग आँखें, जैसे रोशनी से बने हों, किसी का भी दिल पिघला दे। फिर तो वो पैमान थी। अभी ये बहुत छोटा है, इसकी डाइट का प्लान और बाकी चीज़ें मैं बता दूंगा। आपको इसका ख्याल रखना होगा। बेटा, बैठने को नहीं कहोगी? कब तक खड़े रहें? मेरी तो सांस भी अभी तक ठीक से बहाल नहीं हुई सीढ़ियाँ चढ़कर आने से। खानम ने बात का रुख बदलते कहा। पैमान खामोश नज़रों से सब देख रही थी। गुजरे वक्त की ठंडी चाप, अचानक खुलते दरवाजे, और एक नौजवान जो कभी उसके सामने छोटा सा बच्चा था, वो उलझन का शिकार हो गई थी। काफ़ी देर बाहर चहलकदमी के बाद एरिस जब घर आया तो खिलाफ़े तवक्को उसे कोई नज़र नहीं आया। किचन की जानिब भी देखा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। एरिस की नज़र ऊपर पोर्शन की जानिब गई। वहीं खड़े सीधा पैमान के खुले दरवाजे की तरफ देखा। उसे यकीन हो गया कि वो लोग अंदर ही होंगे। वो आहिस्ता आहिस्ता दबे कदमों से आगे बढ़ गया। कमरे से बोलने की आवाज़ें आ रही थीं। पैमान ने सोफ़े की तरफ इशारा किया था। वो खुद भी आहिस्तगी से आकर एक जानिब बैठ गई और अपनी उंगलियों को मरोड़ने लगी। एरिस के सामने हनी जितना भी बोलता और बाकी सबसे बातें करता, लेकिन पैमान के सामने उसे मुनासिब से मुनासिब अल्फाज भी नहीं मिल रहे थे कि मज़ीद बात क्या करे। मैं आपको बहुत याद करता था, और डैड को यकीन था कि आप ज़िंदा होंगी। बेख्तियार वो एरिस का जिक्र कर गया। दरवाजे पर खड़े एरिस ने गहरी सांस ली। कमरे का माहौल जैसे बुलझल सा हो गया।
پیمان کا سر جھکا ہوا تھا، اس لیے وہ اس کی موجودگی کو محسوس نہیں کر پائی تھی۔ ہانی کے یوں کہنے پر اس نے آہستہ سے سر اٹھایا اور اس کی نظر دروازے پر کھڑے ایرس پر پڑی۔ ماتھے پر انجانے سے شکوک ابھرنے لگے۔ اگلے ہی پر اس نے ہنی اور خانم کی طرف دیکھا۔ آپ بھی اندر آ جائیں، یہ دیکھو ہنی نے کتنا پیارا اور انمول گفٹ دیا ہے۔ خانم نے کمرے میں پھیلی ہوئی گھٹن کو کم کرنے کے لیے پہل کی تھی۔ پیمان نے نظریں دوبارہ قالین پر جما دی۔ اس کا تنفس تیز ہونے لگا تھا۔ اس نے ایرس کے کمرے میں آتے محسوس کیا۔ وہ صرف ان دونوں کی وجہ سے اپنے اعصاب پر قابو رکھنے کی کوشش کرنے لگی، مگر اسے لگ رہا تھا کہ خود پر زیادہ دیر تک کنٹرول نہیں رکھ پائے گی۔ میں ناشتے کا پوچھنے آیا تھا، میرے خیال سے ہم نیچے جا کر ناشتہ کر لیں۔ خانم، آپ پیمان کا بریک فاسٹ کمرے میں لگا دیں، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ ساتھ ہی ایرس نے ہنی کو اشارہ کیا کہ چلیں، وہ نہیں چاہتا تھا کہ پیمان اپنا ضبط کھو دے۔ ہنی نے معصوم سی صورت بناتے ہوئے ہولے سے اشارہ کیا، ابھی کچھ دیر اور رکیں۔ ایرس نے اسے دوبارہ گھورا اور واضح تنبیہ کی، چلو بہت باتیں ہو گئی۔ پیمان آنٹی، ہم اس کا نام کیا رکھیں؟ بلکہ آپ ہی کوئی نام تجویز کریں، کیا نام ہونا چاہیے؟ ایرس کی تنبیہ نگاہیں دیکھ کر ہنی جلدی سے بولا تھا۔ پیمان نے اس پر ہنی کو خالی نظروں سے دیکھا۔ اس کا ذہن یکسر خالی ہو چکا تھا، کوئی بھی نام ذہن میں نہیں آ رہا تھا، نہ ہی وہ اس وقت کچھ سوچنا چاہتی تھی۔ کیا نام رکھیں؟ پرل، لان یا پھر ونٹر؟ ہنی نے بہت سارے نام ایکسائٹیڈ ہوتے ہوئے بتایا۔ آپ بتائیں پیمان آنٹی، کون سا نام بیسٹ رہے گا؟ مجھے تو سارے ہی نام اچھے لگ رہے ہیں، جو آپ کہیں وہیں رکھیں گے۔ نام تو سبھی پیارے ہیں، پرل اچھا لگ رہا ہے، خانم نے رائے دیتے ہوئے کہا اور ساتھ میں بچے کو نیٹ کی قید سے آزاد کر دیا۔ ماشاءاللہ کتنا کیوٹ ہے۔ اس کے نرم بالوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے خانم دل گرفتگی سے کہتے ہوئے اسے پیمان کی طرف بڑھایا۔ ایرس خاموشی سے اس کی کارروائی دیکھ رہا تھا۔ کیوٹ مانو نے اس کی طرف دیکھا، پھر خانم کے بڑے ہاتھوں کی طرف، اور پھر معصومیت سے اپنی کھلی آنکھیں پیمان کی جانب گاڑ دیں۔ وہ میاں میاں بھی کر رہی تھی۔ بے ساختہ اس کے دل میں نرمی اتر آئی۔ اس نے اپنے ہاتھوں میں لے لیا اور اپنی گود میں بٹھا لیا۔ تینوں نے تشکر بھری نگاہوں سے ایک دوسرے کی جانب دیکھا۔ خانم نے فخری انداز میں وکٹری کا اشارہ کرتے گردن اونچی کی۔ نام تو سبھی اچھے ہیں، تمہیں جو اچھا لگے بتا دو، پرل بھی بہت پیارا ہے، کیا کہتی ہو؟ یہی رکھ لیں؟ خانم نے پیمان کی جانب دیکھ کر کہا تو اس نے پہلی انگلی اٹھا کر اشارہ کیا۔ ایک پل کو سب چونکے، پھر اگلے ہی پر سمجھ گئے کہ اسے پرل نام پسند آیا۔ سنو پرل، ایرس نے پیچھے سے آہستہ سے کہا، جو پیمان نے سن لیا تھا۔ اس کے یوں کہنے پر پیمان نے ایک پل کو اس کی طرف دیکھا، پھر نظریں جھکا دیں۔ کمرے میں پہلے سے زیادہ محسوس ہونے والی خاموشی میں گرم جوشی بھی شامل ہو چکی تھی، اور یہ خوش آئند بات تھی۔ نام طے ہو چکا تھا اور وہ میاؤ میاؤ کرنے لگی۔ پیمان نے نرمی سے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ دل کے اندر ایک پرسکون لہر سے دوڑ گئی۔ وہ بہت کیوٹ تھا اور اسے اپنی ننھی سی انیا یاد آ گئی۔ ایک پل کو اس کو انیا سمجھ کر پیار کیا، اپنے ساتھ لگایا۔ ایک لمبے عرصے بعد اس نے کسی جاندار کو یوں اپنے قریب کیا تھا، چاہے وہ ایک ننھا سا بلی کا بچہ ہی تھا۔ اس کو چھونے کا احساس بہت مانوس لگا تھا۔ لگتا ہے اسے بھوک لگی ہے، میں دودھ لے کر آتی ہوں۔ خانم اٹھنے لگی تو ایرس جلدی سے بولا، آپ زحمت نہ کریں، چلو ہنی نیچے سے نیم گرم دودھ 2 منٹ میں لے کر آؤ۔ ارے نہیں بیٹا، میں لے آؤں گی، اسے کیا معلوم دودھ زیادہ گرم نہ کر دے، کچن کے کام کر لیتا ہے۔ چلو شاباش۔ ایرس نے اسے ہلکا سا ڈپٹا، جو معصوم سی شکل بناتے ہوئے وہاں سے نہ جانے کا بہانہ ڈھونڈ رہا تھا۔ مجبوراً اسے جانا ہی پڑا۔ 2 منٹ کی بجائے 10 منٹ لگا کر دودھ آیا تھا۔ اس دوران پیمان کو بھی اپنے احساسات پر قابو پانے کا موقع مل گیا۔ گفٹ اسے اچھا لگا تھا اور یہی کافی تھا۔ 5 سے 10 منٹ بعد ہنی کمرے میں آیا تو اس کے ہاتھ میں باؤل تھا۔ وہ آگے بڑھا، باؤل ٹیبل پر رکھ دیا۔ تینوں اس کے گرد بیٹھ گئے تھے۔ پیمان نے پیالہ اس کے قریب کیا اور وہ واقعی اسے بھوک لگی تھی۔ اس نے فوراً پینا شروع کر دیا۔ پیمان نرمی سے اس کی پشت سہلانے لگی۔ وہ بہت پیاری تھی۔ کچھ دیر کے لیے سب اپنے مسائل بھول کر اس ننھے وجود میں کھو گئے تھے۔ برسوں کی دوریاں جیسے لمحوں کے لیے کم ہو گئی۔ ایرس جانتا تھا کہ پیمان نے اسے مکمل اگنور کر رہی ہے، مگر ہنی کے لیے اس کے نرم تاثرات دیکھ کر اسے تھوڑی سی تسلی ہوئی۔ ان کی باتیں سنو پرل کے کھانے، ڈائٹ، سونے جاگنے سے شروع ہو کر وہیں ختم ہو رہی تھیں۔ ایرس دلی طور پر مطمئن ہوتے سب دیکھتا رہا۔ اسی پل اس کے ذہن کے پردے پر کچھ نیا خیالات نے دستک دی، جو پیمان کو زندگی کی طرف واپس لانے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ وہ سوچے بنا نہ رہ سکا۔ کچھ دیر بعد خانم کو اچانک یاد آیا کہ وہ تو ناشتہ بنا رہی تھی۔ انہوں نے سر پر ہاتھ مارا۔ اوہ، میں تو بھول ہی گئی، آپ لوگوں نے بریک فاسٹ تیار کرنا ہے اور ہم یہیں بیٹھے سنو پرل کے پیچھے لگ گئے۔ اس کا بھی خیال رکھیں گے، مگر خالی پیٹ کا بھی تو کچھ کرنا ہوگا۔ میں ٹیبل پر ناشتہ لگاتی ہوں، آپ لوگ نیچے آ جائیں۔ اور پیمان بیٹی، آپ بھی آؤ گی؟
انہوں نے ایک پل کو رک کر اس کی جانب دیکھا تو اس نے ایک پل کے لیے ان سب کی جانب دیکھا اور پھر نفی میں سر ہلا دیا۔ اگر آپ بھی سب کے ساتھ مل کر، خانم نے کہنا چاہا کہ آئرس نے آنکھوں سے اشارہ کیا، آپ فورس نہ کریں۔ پیمان نے اس کی تنبیہ کرتی نگاہیں دیکھ لی تھی۔ ایک لمحے کو خیال ہے کہ وہ نیچے جا کر سب کے ساتھ بیٹھے، لیکن ایک اگلے ہی پل فیصلہ بدل دیا۔ ان سب کا دل بھی وہاں سے جانے کو نہیں چاہ رہا تھا۔ یہاں وہاں کی چھوٹی موٹی باتیں کرتے ان کے درمیان چند پل کے لیے صحیح ایک دوستانہ ماحول بن گیا تھا۔ پھر جب خانم نے کھانے کا کہا تو وہ سب نیچے چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد پیمان نے ایک لمبا بھاری سانس لیا تھا۔ کھانے کی میز پر آ کر وہ دونوں بیٹھ گئے۔ ان کے چہرے پر آسودگی سی تھی۔ آپ لوگ شروع کریں، تب تک یہ سب پیمان کو اس کے کمرے میں پہنچا دیتی ہوں۔ خانم نے اچھلے اپنے کہتے ہاتھ میں ٹرے تھامی اور جانے لگی تو ایرس فوراً بولا، مجھے پکڑا دے، میں لے جاتا ہوں۔ اس نے نہ صرف کہا بلکہ اپنی جگہ سے اٹھ کر خانم کی طرف قدم بڑھا دیے۔ ہنی اور خانم حیرت بھری نظروں کا تبادلہ کیا۔ اس میں اتنا حیران ہونے والی کون سی بات ہے؟ ایرس نے نہ صرف کہا بلکہ خانم کے ہاتھ سے ٹرے لے بھی لی۔ لیکن خانم نے کہنا چاہا تو ہنی مسکراتے ہوئے تنگ کرتے بولا، خانم جانے دینا، ڈیڈ کا دل چاہ رہا اپنی وائف کی خاطر تواضع کرنے کا۔ اس کے یوں کہنے پر ایرس نے خشمگین نگاہوں سے گھورا، سدھر جاؤ، میں بگڑا کم ہوں۔ خانم آپ سمجھا کریں نا، جو ڈیڈ کریں کرنے دیں۔ ہنی نے اس کی پشت کو دیکھتے ہوئے رازداری سے کہا تھا جو سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اوپر جا رہا تھا، بیسٹ آف لک۔ ایک دعا، ایک خواہش، ایک انجانی سی ٹھنڈک دل میں اتری تھی۔ وہ دروازے کے قریب آ کر رک گیا۔ اندر جھانکا تو وہ ابھی بھی وہیں پر بیٹھی ہوئی تھی، دودھ کا پیالہ ایک طرف کر دیا تھا۔ اس نے دروازے پر ہلکی سی نوکی اور اپنی موجودگی کا احساس دلایا۔ پیمان نے نظریں اٹھائی، ہونٹ بھیجتے ہوئے اس کی جانب دیکھا۔ اجنبیت، جھجک اور اندر کہیں نہ کہیں تھوڑی سی بے بسی کے ملے جلے تاثرات ایک ساتھ دیکھے جا سکتے تھے۔ یہ تمہارے لیے۔ وہ کمرے میں داخل اور ٹرے اس کے سامنے ٹیبل پر رکھ دی۔ اس کا دل اچاٹ ہو گیا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا اب کیا کہے، کیا سنے۔ خاموشیاں جیسے دیواریں بن گئی تھیں۔ وہ بھی کچھ دیر وہاں رکنا چاہتا تھا، اسے دیکھنے کو، اس کی حالت سمجھنے کو اور خود کو یقین دلانے کو۔ کسی اور چیز کی ضرورت ہو تو بتا دیں، ویسے بھی آپ کا اپنا گھر ہے، آپ جو چاہیں بنا سکتی ہو، کھا سکتی ہو، اس نے اپنا کہنے پر زور دیتے کہا تھا۔ اس کے یوں کہنے پر پیمان نے اچھمبے سے اسے دیکھا۔ آخر وہ کیا جتانا چاہ رہا ہے؟ تم کھانا شروع کرو ورنہ سب ٹھنڈا ہو جائے گا، تب تک آپ مجھے پل پکڑا دیں۔ پیمان نے شدت سے کہا تھا کہ آپ یہاں سے چلے جائیں اور میں ٹھنڈا ناشتہ بھی کر سکتی ہوں، لیکن آپ کی موجودگی نہیں چاہتی۔ گھورتے ہوئے اس کی جانب دیکھا۔ اس نے کہا نہیں تھا لیکن اس کی آنکھیں اندرونی خلفشار کی کہانی سنا رہی تھی۔ اس کے چاکلیٹی بال ماتھے پر بکھرے ہوئے تھے اور اس کے نرم مبہم مسکراہٹ چہرے کی لطافت اسے زہر کی طرح محسوس ہو رہی تھی۔ اور اسی پر سنو پل پیمان کی گود سے نکل کر ایرس کے پاس آ گئی۔ یہ 2-3 دن اسی کے پاس تھی، وہ اس سے بہت مانوس ہو چکی تھی۔ پیمان نے سنو کو حیرت سے دیکھا تو ایک عجیب سا احساس دل میں اتر گیا۔ ایرس نے نرمی سے اسے پکڑ لیا۔ اس کی نرمی، اس کی چھوٹی چھوٹی حرکتیں، سب کچھ دل کو چھو رہا تھا۔ بہت سمجھدار ہے، جانتی ہے کہ تمہیں بھوک لگی ہوگی تبھی وہ میرے پاس آ گئی۔ وہ یوں کہہ رہا تھا جس سے ان کے درمیان بہت دوستانہ تعلق ہو۔ پیمان گھرتے ہوئے ان دونوں کو دیکھتی رہی۔ عجیب بات یہ تھی کہ اسے اس چھوٹے سے بچے سے کوئی جیلسی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ آپ ناشتہ کریں، میں سنو کا سامان لے کر آتا ہوں، پھر بتا دینا کہ اس کو چھوٹا سا آرام دہ بستر کہاں سیٹ کرنا ہے۔ وہ سمجھ نہیں پائی کہ وہ پوچھ رہا ہے یا بتا رہا ہے۔ وہ کہتے وہ کمرے سے چلا گیا۔ چند منٹ کے بعد کچھ چیزیں ایک بیگ میں بند تھیں اٹھا لایا اور ٹیبل پر ایک طرف رکھ دی۔ یہ باسکٹ ہے، یہ بیڈ، اب نیٹ اتار دیں، یہ سیفٹی کے لیے تھی، باقی آپ خود ایڈجسٹ کر لیں کہ کہاں کیا رکھنا ہے۔ یہ کہتے سامان اٹھایا اور وارڈروب کی جانب بڑھ گیا۔ پیمان اسے دیکھتی رہی، اس کی نظریں حیرت اور سوچ میں ڈوبی ہوئی تھیں۔ وہ آگے بڑھا، سنو ابھی بھی اس کے ہاتھ میں تھی۔ ایک سلائڈ کھولی اور ایک نظر میں سب چیزوں کا جائزہ لیا۔ سب کچھ ویسا ہی تھا جیسے اس نے سیٹ کروایا تھا۔ ایک جانب جگہ بنا کر سنو کا سامان کیبن میں رکھ دیا۔ نیچے ایک جانب الگ سے ایک بیگ پڑا تھا جو پیمان اپنے ساتھ لائی تھی۔ کھلے بیگ میں سے ایک چھوٹا سا فوٹو فریم باہر نکلا ہوا تھا۔ پہلے تو وہ اسے اگنور کر کے جانے لگا، لیکن اگلے ہی لمحے اس کا دل رک گیا۔ یقیناً یہ انیا کی تصویر ہوگی جو اس نے سنبھال کر رکھ دی ہے۔ زپ کھلی تھی، شاید وہ بند کرنا بھول گئی تھی۔ سنو میاں میاں کرنے لگی۔ پہلے وہ سلائڈ بند کرنے لگا لیکن پھر اس نے فریم آہستہ سے اٹھایا۔ تصویر دیکھ کر اپنی جگہ شاکڈ رہ گیا۔ یہ پکچر پیمان کو کہاں سے ملی؟ اور یہ اس کے بیگ میں کیا کر رہی ہے؟ سوالات کا ایک انبار اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ ایسی بہت سی تصویریں تھیں جو اس نے کبھی کسی کو نہیں دکھائی تھیں، نہ اپنے دوستوں کو، نہ کسی اور کو، یہاں تک کہ ڈینیل کو بھی نہیں، جب وہ اس کی اچھی یادوں میں اس کی ہمراہ تھی۔ کچھ راستے وہ دفن کر چکا تھا، تو یہ اس کے پاس
कहाँ से और कैसे मिल गई? वो कितनी देर तक हैरत से तकता रहा। स्नो की आवाज़ और चुंबश ने माजी की भूल भुलैयों से निकाल कर हाल में ले आई। उसने फ़ोटो फ्रेम वहीं दोबारा रख दिया, स्लाइड बंद की और संजीदा तासुरात के साथ मेहमान की तरफ देखा। जज्बात और नज़रें बातें कर रही थी, लेकिन दिमाग सुन्न हो गया। खामोशी से उसने स्नो को उसके हवाले किया और बिना कुछ कहे कमरे से निकल गया। ये तस्वीर, ये लम्हा, ये सब उसके लिए एक नया बाब खोल रहा था जो बरसों से बंद कर गया, और अब इसकी कड़ी दोबारा खोलने का वक्त आ गया था। एक नया आगाज़, एक नया एहसास जो कब का भुला चुका था, दोबारा जिंदा होने वाला था। सूरज ढलने की वो सुनहरी साथ जब वो खेतों में लहलहाती फसलें देखने और घोड़ों के अस्तबल का मुआयना करने निकले। वक्त का पहर बदल चुका था। वो दोनों साथ आए थे तो हनी हैरिस के हमरा सब देख लेना चाहता था। अस्तबल की हवा में खुश्क घास और चमड़े की खुशबू थी। वहाँ कई अरबी नस्ल के घोड़े थे, जिनमें एक सफ़ेद घोड़ा जैसे पहाड़ी बर्फ़ का टुकड़ा हो हनी की नज़रों का मरकज़ बन गया। वैसे पसंद ही नहीं आया, बल्कि इस पर सवार होकर हवा से बातें करने की तड़प ने उसके दिल को छू लिया। सर पर हेड सजाए वो उसकी पीठ पर बैठकर तेज़ हवा बनकर उड़ना भागना चाहता था, मगर तजर्बा इसका साथी नहीं बना था, इसलिए हाज़म इसके साथ था, घोड़े की लगामें अपनी मुट्ठी में लिए। आप छोड़ दें, मैं अकेले यहाँ घूमना चाहता हूँ, हनी ने हाज़म से उसकी बाग संभाले देखकर कहा। यह बहुत फुर्तीला है और आपको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। मैं किसी को गिराने का रिस्क नहीं ले सकता, हाज़म ने संजीदगी से कहा। मैं इसको नहीं दौड़ाता, थोड़ी सी घुड़सवारी ही कर लूँगा, आप टेंशन ना लें। ये कहते उसने हैरिस की जानिब देखा था। डैड, आप ही समझे ना, मैं अकेले इस पर सवारी करना चाहता हूँ, बगैर किसी की मदद के। हाज़िम, आप पीछे हट जाए। हनी को घुड़सवारी आती है, बहुत ज़्यादा महारत ना सही, लेकिन वो काफ़ी हद तक सीख चुका है, वो संभाल लेगा। हैरिस के कहने पर वो खुश हो गया था। हनी घोड़े पर बैठा आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रहा था। वो हैरिस के हमरा चलते हुए फसलों के मुतालिक तफसीली गुफ्तगू कर रहा था। तभी अमिश कम्युनिटी का जेंसी आता दिखाई दिया। उसके असाब तन गए थे। हैरिस ने भी संजीदा तासुरात से जेंसी को देखा, जो सादा शर्ट और ढीली ढाली खुली पैंट में था। उसने आते ही हाथ मिलाया और हाज़िम की जानिब सख्त निगाहों से देखा। अच्छा हुआ तुम आ गए, हम लोग अभी बस थोड़ी देर में डेयरी फार्म आने वाले थे, ताकि वहाँ की सूरत हाल भी देख सकें और जो कुछ भी जानवरों के हवाले से ज़रूरी है या कोई मसले मसाइल हैं, इस पर बातचीत हो सके। मैं भी इस सिलसिले में आपसे ही बात करना चाहता था, मुझे मालूम नहीं था कि आप आएंगे। इस बार आपकी आमद अचानक हुई है, लेकिन मुझे अच्छा लगा, उसने खुश अखलाक़ी का मुज़ाहिरा करते हुए कहा था। बस अचानक से प्लान बना। आप बताएं, सब ठीक चल रहा है? जी सर, सब कुछ ठीक है और हमने खूब मेहनत की है, बल्कि मैंने ख़ास तौर पर हर चीज़ का ध्यान रखा है ताकि कोई कोताही ना रह जाए। मेहनत तो हम लोग पहले भी करते थे, लेकिन जब फल चखने का टाइम आया तो वो किसी और के हिस्से में चला गया। उसने हाज़िम की जानिब देखते ज़ुमाइनी बात की थी। हाज़िम भी बचपन से ही खेती बाड़ी में अपने वालिद के साथ रहा है, इसको भी बहुत अच्छा तजुर्बा है और फिर इसकी मेहनत और लगन किसी से ढकी छुपी नहीं। आपको भी चांस दिया था और वक्त भी, लेकिन इतना वक्त नहीं दिया जा सकता कि नताइज का इंतज़ार करते हुए हम लोग अपना ही नुकसान कर लें। हैरिस की बात सुनकर हाज़िम के चेहरे पर इस्तेज़ाइया मुस्कुराहट फैल गई, जिसे जेंसी ने घूरते हुए देखा था। देखिए जनाब, हम भी तो कई सालों से खेती बाड़ी में मंसूब रहे हैं। हमारे आबा अजदाद भी खेती बाड़ी ही करते हैं और इनका काम है ज़मीनों की देखभाल था। हाँ, कुछ मौसमी हालात और कुछ लोगों की साजिशों की वजह से आपने मुझे जिम्मेदारी से हटा दिया। आपको एक मरतबा फिर गौर कर लेना चाहिए। तजर्बाकार इंसान और कल के बच्चे में बहुत फ़र्क होता है। आप सिर्फ आज की सोच रहे हैं। आप सोच भूल रहे हैं कि तजर्बा और उम्र में अगर एक चीज़ का इंतखाब किया जाए तो तजर्बा ज़्यादा अहमियत रखता है, ना कि पुरानी फरसुदा रवायात को लेकर चलते रहे। हाज़िम भी कहने से बाज नहीं आया था, उसका भी लहजा तल्खी लिए हुआ था। हैरिस ने इन दोनों की जानिब देखा, जो बातों बातों में एक दूसरे को भड़का रहे थे, बल्कि चेहरे के असाब भी सख्त थे। मैं आपकी सादगी की कदर करता हूँ। अमिश कम्युनिटी के आबा अजदाद यहीं काम करते आए हैं, इस बात से मैं अनजान नहीं, लेकिन मौजूदा मशीनरी और ज़्यादा फ़ायदेमंद चीज़ों का इस्तेमाल करने से हमें कम वक्त में बहुत ज़्यादा फ़ायदे हासिल हो सकते हैं, तो इसमें कुछ गलत नहीं। जो इंसान बेहतर तरीके से हासिल कर सकता है तो इसमें इसको ज़िम्मेदारी देने से बिल्कुल भी नहीं हिचकिचाऊँगा। लेकिन साहब, जनरल ने कहना चाहा तो हैरिस ने हाथ के इशारे से उसे रोक दिया। मैं कुछ देर में फार्म का चक्कर लगाऊंगा और आप नोट कर लें जो भी मसले मसाइल हैं, ताकि इस पर खुलकर बात कर सकें। मुझे उम्मीद है कि इस बार आप मुझे मायूस नहीं करेंगे और रिजल्ट्स बेहतर होंगे, जितनी हम लोग तवक्को कर रहे हैं। उसने बात ख़त्म करते हुए कहा तो जनरल ने इस बात में सर हिलाया। हाज़िम पर एक सख्त निगाह डालना नहीं भूला था, फिर सर हिलाते वहाँ से चला गया ताकि फार्म की सफाई सुथराई अपनी निगरानी में करवा सके और कोई भी कमी कोताही रह न जाए। धूप निकली हुई थी और सब्ज़ी की चादर ने हर चीज़ को खुशनुमा बना रखा था।
तो वो घोड़े की बाग संभाले दूसरी सिमत में ले गया, जबकि हैरिस की निगाहें इस पर थी। वो इसकी पीठ पर हाथ भी फेर रहा था ताकि घोड़ा उसके दोस्ताना रवैये से वाकिफ़ हो जाए कि वो सिर्फ इस पर घोड़सवारी करना चाहता है, उसे तकलीफ देना नहीं। अभी वो कुछ दूर ही निकला था कि उसके मोबाइल पर घंटी बजने लगी। ना चाहते हुए वो मोबाइल को देखा था। मोबाइल की स्क्रीन पर कार्मल का नंबर देखकर मूड ख़राब हो गया। पहले तो इसको इग्नोर करता रहा, लेकिन फिर मुसलसल तीसरी बेल के बाद मजबूरन इसकी कॉल रिसीव करनी पड़ी, जो वीडियो कॉल पर थी। हाय हनी, कैसे हो? उसने देखते ही कहा। ये हेड लगाए कहाँ घूम रहे हो? कहाँ गायब हो? आउटिंग पर आया हूँ डैड के साथ, उसने जान छुड़ाने वाले अंदाज में कहा। एरिस के साथ? कहाँ पर? उसने मुतजब होते पूछा, जैसे बहुत अजीब बात कर दी और उसे बताया भी नहीं। हम कहीं ना कहीं जाते ही रहते, अब क्या हर बात तुम्हें बताएं कि हम कहाँ जा रहे हैं और कहाँ नहीं? इतना रूड क्यों हो रहे हो? मैंने तो ऐसे ही पूछा है। हमारी अपनी लाइफ है और हम अपनी लाइफ में क्या करते हैं मैं हर बात तुम्हें जवाब दे नहीं हूँ। वो कहे बगैर रह ना सका। कार्मल का दिन ब दिन उसकी लाइफ में ज़रूरत से ज़्यादा इंटरफेयर करना उसे अच्छा नहीं लगा था। सारे मैनर्स एक तरफ रखते कहने से वो खुद को रोक नहीं पाया था। अब तुम बदतमीज़ी कर रहे हो, मैंने तो यूं ही तुमसे पूछ लिया। इसका मतलब ये नहीं कि तुम मेरी इंसल्ट करोगे। मैं इंसल्ट नहीं कर रहा, बल्कि बता रहा हूँ कि हम भी इंसान हैं, अपनी प्राइवेसी है और हम अपनी हर बात हर एक को बताने की ज़रूरत नहीं समझते। तुम फ्रेंड हो मेरी, लेकिन फैमिली मेम्बर नहीं जिसको हम हर बात से आगाह करें। उसने घोड़े की रफ्तार को कम करते कहा, जो अपनी जगह से बदक रहा था। तुमसे तो बात करना ही फजूल है। दिमाग पता नहीं कहाँ रहता है तुम्हारा। नहीं बताना ना बताओ। ये कहते गुस्से से फ़ोन बंद कर दिया तो वो भी मोबाइल को घूर कर रह गया। हर वक्त उसके डैड का जिक्र करना और छोटी मोटी बातों का पता रखना, आए रोज़ उसके घर आना उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था और कई बार वो इजहार भी कर चुका था। इसको गुस्सा आ गया था तो उसने बातें सुनने से गुरेज नहीं किया। उसकी बातों को छुटलाते हुए दोबारा से घुड़सवारी की तरफ मतवज्जो हो गया। उसकी वजह से वो अपना मूड नहीं ख़राब करना चाहता था। उसकी कॉल कट करने के बाद कार्मल ने गहरी सांस ली, चंद लम्हे के लिए खुद को संभाला, फिर जल्दी से मोबाइल उठाया और एक नंबर डायल करने लगी। चंद ही पल गुजरे थे कि दूसरी तरफ से कॉल रिसीव हो गई। कॉल रिसीव करते उसने बेसाख्ता पूछा, एरिस और हनी कहाँ गए हैं? दूसरी जानब से मारिया ने उसकी आवाज़ में बेताबी और गुस्से की आमेज़िश साफ महसूस की। उसने लम्हा भर को तवक्कुफ़ किया, जैसे बात को समझने की कोशिश करे, फिर ठहरे हुए अंदाज में बोली, क्यों, क्या हनी से झगड़ा हो गया? बताया ही होगा उसने। हाँ, यही समझ लो, बहुत बदतमीज़ हो गया। अच्छा, वो कहीं घूमने गए, रात तक वापस आ जाएंगे, कोई ज़रूरी काम था? मारिया ने मेज़ पर रखी फाइल से उंगलियां हटाते पुरसकून लहजे में पूछा। मैं ये नहीं पूछ रही कि वो कब आएंगे या कब नहीं, मैं ये पूछ कर रही हूँ कि वो गए कहाँ हैं। उसके लहजे में दबे दबे गुस्से की झलक थी। मारिया चंद लम्हे खामोश रही, फिर संजीदगी से बोली, वो कहाँ जाते हैं, उनके क्या प्लान्स होते हैं, मैं किसी को नहीं बता सकती और ये मेरी ड्यूटी भी है कि बिज़नेस और पर्सनल मामला खुद तक महदूद रखूँ। मैं आपके काम की रिक्वायरमेंट समझती हूँ, मगर मैं सिर्फ ये जानना चाह रही हूँ कि वो कहाँ गए। हर चीज़ का रिकॉर्ड आपके पास होता है और आप ही हनी की तरह मुझे बातें सुना रही हैं। कार्मल का रहीशा दुरुस्ती से बदल गया और उसे जगह का नाम बताने की बजाय उल्टा बातों में उलझा रही थी। कार्मल, इस वक्त तो मैं तुम्हें बता रही हूँ, मगर आइंदा तो मुझे फोर्स नहीं करोगी कि मैं उनके बिजनेस या पर्सनल मैटर्स के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन दूँ। अब आपको ज़्यादा प्रोफेशनल बनने की ज़रूरत नहीं। मैं आपकी बहन हूँ, कोई गैर नहीं। और वैसे भी हनी मेरा फ्रेंड है, मैं उसे बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ। फिर आप बता देंगी तो क्या फ़र्क पड़ता है? मारिया के दिल में एक हल्की सी कसक उठी। वो कार्मल के बदले हुए रवैये को महसूस कर रही थी। वो कई लड़कियों का क्रश रह चुका है और अब भी है, लेकिन अब ऐसे में एरिस को लेकर कार्मल का जज्बातीपन जो उसकी आंखों से झलक रहा था, बल्कि उससे कहीं ज़्यादा शिद्दत के साथ। वो खुद भी बहुत खूबसूरत थी और कई सालों से उसके साथ काम करते हमेशा मैच्योर और प्रोफेशनल रही है। उसके बावजूद एरिस प्रोफेशनल वर्क के अलावा कभी गैर ज़रूरी बात नहीं करता था और अब कार्मल का यह अंदाज़ उससे तशवीश में मुब्तला कर रहा था। एरिस के बारे में वो बहुत कुछ जानती थी, यहाँ तक कि पाकिस्तान जाने की असल वजह भी, मगर वो ये सब किसी से भी ख़ास तौर पर कार्मल से शेयर नहीं कर सकती थी। मैंने आपसे कुछ पूछा है, आप इतनी देर से खामोश क्यों हैं? कार्मल की झुंझलाई हुई आवाज़ ने उसे हाल में वापस खींचा। पेंसिल्वेनिया में कोई काम था, वहीं गया, रात तक वो लौट आएंगे, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं जानती। तो बस इतनी सी बात थी। वो मुझे खुद बता सकता था या कम से कम ऑफ़र तो कर सकता था कि मैं भी साथ चलूँ। उसके लहजे में शिकवा वाज़ेह था। मारिया ने बात काटते हुए कहा, मारिया, कार्मल, तुम इनके निजी मामलात में हद से ज़्यादा दखल अंदाजी करोगी तो हनी का ये रवैया फितरी है। मुझे कोई लेक्चर नहीं सुना, मैंने जो पूछना था पूछ लिया, काफ़ी है। ये कहते उसने फ़ोन बंद कर दिया। मारिया खामोशी से मोबाइल देखती रही। वो जानती थी कि कार्मल खूबसूरत है, लेकिन खूबसूरती ही सब कुछ नहीं होती। कार्मल के जज्बाती अंदाज को देखकर उसके दिल में खदशात सर उठाने लगे थे। वो इसके लिए फ़िक्रमंद थी, आखिर वो उसकी बहन थी।
हासिम के साथ मिलकर वो खेतों का रुख कर चुका था। मौजूदा फसलों, उनकी हालत, अस्तबल, जानवरों की खुराक, हर चीज़ पर तफसीली बात हुई। दोपहर हो चुकी थी। उसका दिल मुस्कुराकर घर की जानिब लगा हुआ था। जैसे ही वो फारिग हुए वो वापस लौट आए थे। घर पहुंचते उसने काफ़ी का कहा। इस दौरान उसकी निगाहें बार बार पैमान के बंद दरवाजे की तरफ उठी। मेरे ख्याल में हमें कॉफ़ी पैमान आंटी के कमरे में पीनी चाहिए। हमारा कुछ फ्रेंडली रिलेशन बिल्ड हो जाएगा। हनी ने मुस्कुराते हुए तजवीज़ दी। यहीं बैठ कर एंजॉय करो। उसने फ़ौरन इनकार किया। कम ऑन डैड, वो आपको कुछ नहीं कहेंगी। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी जिसका मतलब वो अच्छी तरह समझता था। मैं सोच रहा था कि हम वीकेंड पर यहीं आया करेंगे। उसने मज़ीद अपने ख्यालात का इजहार किया। हमसे क्या मुराद है? अपने बालों में हाथ फेरते हुए हल्का सा झटका दिया। बाल नरमी से बिखर गए। आप और मैं? और कौन? तुम चाहो तो पैमान के कमरे में जा सकते हो। उसने बात बदलते हुए कहा। वो उसे रोकना नहीं चाहता था, मगर वक्त का तकाजा यही था कि मुलाकातों में हद रखी जाए ताकि वो कुछ हकीकतें ज़हनी तौर पर कबूल कर सके कि हालात वैसे नहीं जैसे वो समझ रही है। तो आप नहीं जाएंगे? अब तो स्नोपल भी है, उनके साथ दोस्ती हो जाएगी हमारी। वैसे भी वो आपसे ज़्यादा नाराज़ नहीं रह सकती। इतने केयरिंग शख्स से कौन ज़्यादा देर तक खफा रह सकता है? हर बात कहने के लिए नहीं होती, उसने मसनूई डांटते हुए कहा था। तब तक खानम काफ़ी ले आई थी। हम कॉफ़ी पैमान आंटी के कमरे में नहीं पियेंगे। खानम यहीं पर ही रख दें और पैमान से भी पूछ दें, इन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत ना हो। खानम ने हिचकिचाते हुए उनकी तरफ देखा, जैसे पूछ रहे हो कि वाकई यहीं रख दूँ। वैसे वो खाना पीना तो बराए नाम ही खाती है। मुझे तो लगता है अगर पूछूँ ना तो वो कभी नहीं कहेंगे कि मुझे भूख लगी है। मैंने चाय का पूछा था मगर मना कर दिया। मना क्यों कर दिया? तबीयत ठीक है ना? वो तशवीश के आलम में अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। हानि भी परेशान हो गया था कि कहीं वाकई इनकी सेहत ख़राब ना हो। मैं तो ये नहीं जानती। वो कंबल में घुसी लेटी थी। मैंने दस्तक दी, आवाज़ नहीं आई। कमरे में गई तो कोई ख़ास रद्द-ए-अमल नहीं दिया, इसलिए वापस आ गई। शायद सो रही हों। आपने खुद ही अंदाज़ा लगा लिया। उसने आहिस्ता से इस्तफसार किया था। लहजे में फ़िक्र और नाराज़गी दोनों झलक रही थी। चलो मैं दोबारा देख लेती हूँ। मुझे लगा वो सो रही होगी। खानम मुँह में बड़बड़ाते हुए अपनी जगह से उठी। मैं खुद देख कर आता हूँ। हो सकता है तबीयत ख़राब हो। ज़रूरत पड़ी तो आपको कॉल कर दूँगा। बिना इनके जवाब का इंतज़ार किए वो तेज़ी से सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया। वो दोनों से जाता देखते रह गए। हनी ने कुछ कहने के लिए लब खोले, मगर अरस के दो टोक रवैये ने उसे खामोश रहने पर मजबूर कर दिया। उसके कदम तेज़ी से कमरे की जानिब बढ़ रहे थे। कमरे के बाहर वो चंद लम्हे रुका। उसने आहिस्ता से दरवाज़ा खोला और अंदर झांका। पैमान कंबल ओढ़े लेटी थी। एक हाथ बाहर था, जैसे उसकी मौजूदगी का सबूत हो, वरना इसका नहीफ सा जिस्म कंबल की तहों में कहीं गुम लग रहा था। वह आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा। बास्केट की तरफ देखा। स्नोपल आराम से अपनी जगह पर सोई हुई थी। वो बेड के पास जा खड़ा हुआ। पैमान की आंखें बंद थीं। वह चल लम्हे यूं ही खड़ा देखता रहा। फिर उसने आहिस्ता से हाथ बढ़ाया और उसकी कलाई को छुआ। अगले ही लम्हे उसे तेज़ हिद्दत महसूस हुई। चंद ही सेकंड में उसको वाज़ेह हो गया कि उसे तेज़ बुखार है। खानम की लापरवाही पर गुस्सा भी आया। फ़ोन निकाला और डॉक्टर को कॉल करके फ़ौरन आने का कहा। कुछ देर इंतज़ार के बाद खानम बुखलाई हुई उजलत में कमरे में आई थी। उसे बुखार है, आपको चेक करना चाहिए था। उसने तासुब से खानम की तरफ देखते हुए कहा। अगर आप इसकी केयर नहीं कर सकती तो मुझे बता दें, मैं कोई अटेंडेंट रखवा देता हूँ, मगर इस मामले में ज़रा से भी कोताही बर्दाश्त नहीं करूँगा। उसका लहजा दो टोक था। खानम अपनी जगह पर पहलू बदल कर रह गई। इस बार मुझसे गलती हो गई, आइंदा पूरा ख्याल रखूँगी। चंद लम्हों बाद उन्होंने धीमे मगर शर्मिंदा लहजे में कहा। वह जवाब में कुछ न बोला। इस तरह के आलम में कमरे में टहलता रहा। डॉक्टर के आने का इंतज़ार करते हुए हानि भी वहाँ पर आ गया था। कुछ ही दौर में डॉक्टर पहुँच गया। उसने तफसीली चेकअप किया। तेज़ बुखार और हिद्दत, हद से ज़्यादा नकाहत के बाद वो मुकम्मल होश में नहीं थी। डॉक्टर ने दवाई लिखने के साथ साथ अस्पताल में एडमिट करने का मशवरा भी दिया। इनका कहना था कि शदीद कमज़ोरी और खाने पीने में लापरवाही के सबब चंद दिन अंडर ऑब्जर्वेशन रखना बेहतर होगा ताकि मेडिकल ट्रीटमेंट से उनकी हालत संभल सके, मगर उसने साफ इनकार कर दिया। वो नहीं चाहता था कि मज़ीद लोग इसकी हालत से आगाह हों। जो भी ज़रूरी है वो यहीं घर पर किया जाए। डॉक्टर ने पहले तो इसरार किया, मगर फिर उसकी बात मान ली। चूँकि उनकी हालत तशवीशनाक तक ख़राब नहीं हुई थी, इसलिए रोज़ाना की बुनियाद पर घर पर ही इलाज मुमकिन था। चाहते हुए डॉक्टर ने परहेज़ी खाने की हदायत दी और दवाई भी समझा दी। वो खामोशी से सब कुछ सुनता रहा। आप परेशान न हो, ठीक हो जाएंगी, हनी ने करीब आकर नरम लहजे में कहा। एरिस के चेहरे पर फैली फिक्रमंदी वो सब महसूस कर सकता था। उसके कहने पर एरिस ने इस बात में सर हिलाया। आप वापस जाएंगे या? हनी ने बात अधूरी छोड़ते हुए उसकी तरफ देखा।
وہ پیمان پر نظریں جمائے گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ مخاطب کیے جانے پر اس نے نظر اٹھائی۔ ہانی بھی خاموش ہو گیا۔ ٹونی کو کہہ کر تمہاری سیٹ کنفرم کروا دیتا ہوں، تمہیں وہی ڈراپ کر دے گا، نیو یارک میں ایلسن پہنچ جائے گا۔ اس کا مطلب ساتھ تھا، وہ خود نہیں جا رہا تھا۔ ٹھیک ہے، سو مجھے پریکٹس کے لیے جانا ہے، ورنہ میں رک جاتا۔ اٹس اوکے، میں ہوں یہاں۔ وہ فقط اتنا ہی بول سکا۔ ہانی زیادہ دیر تک وہاں پر رک نہیں سکا، کچھ ضروری کام تھے اور اگلے دن واپسی بھی لازمی تھی، اسی لیے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ خانم پرہیزی کھانا لے آئی، دواؤں کا وقت بھی قریب تھا۔ بڑی مشکل سے پیمان نے چند نوالے کھائے، وہ بھی خانم کے مسلسل اصرار پر، ورنہ ایک لقمہ حلق سے اتارنا اس کے لیے دشوار ہو رہا تھا۔ خانم نے جیسے تیسے کر کے اسے کھانا کھلا دیا، دوائیں دی، کمبل درست کیا اور پھر باہر چلی گئی۔ وہیں کھڑا وہ سب کچھ دیکھتا رہا، خاموش، فکر مند اور پوری طرح باخبر۔ پیمان نیم بہوشی کی حالت میں تھی، بخار کی حدت اس کے وجود کو اندر ہی اندر جلا رہی تھی، مگر جسم میں اتنی سکت نہ تھی کہ کروٹ بھی بدل سکے۔ کمبل اس کے لیے کسی پناہ کی طرح تھا، جس میں وہ خود کو سمیٹ کر دنیا سے چھپ جانا چاہتی تھی۔ آنکھیں بند تھیں، مگر پلکوں کے نیچے بے چین حرکت بتا رہی تھی کہ وہ سو نہیں رہی، بس تھک چکی ہیں، حد سے زیادہ۔ ہونٹ خشک تھے، گلا جل رہا تھا، مگر آواز حلق سے باہر نکلنے کی ہمت بھی نہیں کر پا رہی تھی۔ یہ وہ کمزوری تھی جو جسم سے زیادہ روح کو گھیر لیتی ہے، جب انسان چاہ کر بھی کسی کو پکار نہیں سکتا اور خاموشی ہی اس کا مقدر بن جاتی ہے۔ پیمان کا چہرہ زرد تھا، آنکھوں کے نیچے ہلکے اور پیشانی پر پسینے کی باریک تہیں۔ ایرس نے ایک لمحے کو ہاتھ بڑھایا، پھر روک لیا۔ لمس کی اجازت مانگنے کا وقت نہیں تھا، مگر دل مانگ رہا تھا۔ آخرکار اس نے بہت آہستگی سے اس کے بالوں کو پیشانی سے ہٹایا۔ پیمان نے مشکل سے کروٹ لی، شاید اسے احساس ہو گیا تھا کہ کوئی پاس ہے۔ ہونٹ ہلے مگر آواز نہ نکل پائی۔ ایرس جھک کر قریب ہوا۔ پانی، گلاس کی جانب اشارہ کرتے وہ بس اتنا ہی اشارہ کر سکی۔ آہستہ سے پلکیں جھپکائی، یہ اس کی کمزوری کا سب سے واضح اظہار تھا، وہ کچھ کہہ نہیں پا رہی تھی۔ اس نے جلدی سے گلاس اٹھایا، اس کے سر کے نیچے تکیہ درست کیا، سہارا دیتے ہوئے چند قطرے اس کے ہونٹوں سے لگائے۔ اس نے بمشکل پیا۔ ایک لمحے کو اس کی انگلیاں ایرس کی آستین سے ٹکرائیں، کمزور، بے اختیار سی۔ ایرس وہیں ٹھہر گیا۔ یہ چھوٹا سا لمس اس کے دل پر جیسے مہر لگا گیا۔ وہ جان گیا تھا، یہ بے بسی اسے ڈرانے کے بجائے اسے باندھ رہی ہیں۔ پانی کے علاوہ کچھ چاہیے، وہ آہستہ سے بولا۔ پیمان نے نیما آنکھوں سے اسے دیکھا تھا، اس کی سانسیں کچھ لمحوں کے لیے ہموار ہو گئی۔ پیمان نے ہونٹ ہلائے، لیکن آواز پھر بھی نہ نکلی۔ ایرس نے ہلکی سی جنبش محسوس کی تو چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ پیمان، آواز دھیمی تھی، جیسے ڈر ہو کہ کہیں وہ لمحہ ٹوٹ نہ جائے۔ اس نے پلکیں جھپکائیں، ہوش و خود نے حال سے آشنائی دی تو وہ آنکھوں میں حیرت لیے دیکھا تھا۔ اس حیرانگی کے پیچھے ایک سوال تھا۔ تم یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ پانی پیو آہستہ سے، اس نے خود سے دور کرنا چاہا۔ آرام کرو، ایک پل کو اپنے ساتھ لگاتے کہا تھا۔ تم جلد ٹھیک ہو جاؤ گی، اس کے سر کا بوسہ لیتے ہوئے مدھم آواز میں بولا تھا۔ وہ اپنی جگہ کسمسا کر رہ گئی۔ تم آرام کرو، میں یہیں ہوں، تمہارے پاس، یہ کہتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ آواز سرگوشی سے زیادہ نہ تھی، وہ بھی مکمل ہوش میں نہیں تھی، لیکن وہ خود سے مزید بدسر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ایرس وہیں بیٹھ گیا، اس نیت کے ساتھ جب تک وہ کمزور ہے، وہ مضبوطی بن کر وہیں موجود رہے گا۔ رات قطرہ قطرہ بیت رہی تھی، مگر وہ وہاں بیٹھا تھا، اس کے قریب، کوہنیاں گھٹنوں پر ٹکائے، انگلیاں آپس میں الجھی ہوئیں، چہرے پر وہی سنجیدہ خاموشی، آنکھوں میں ایسی بیداری تھی جیسے وہ ایک پل کے لیے بھی نہیں سویا ہو۔ اس کی نگاہیں دروازے کی طرف تھیں، مگر دل بستر کے پاس۔ وقت اپنی رفتار سے گزر رہا تھا، آئے ہوئے اسے یہاں پر 3 ہفتے ہو چکے تھے۔ سنوپل کے ساتھ اس کی اچھی دوستی ہو گئی تھی۔ ایرس ہفتے میں کئی بار گھر آتا، کبھی خاموشی سے بیٹھ جاتا، کبھی ہلکی پھلکی بات کر لیتا۔ لیسا بھی کبھی کبھار چکر لگا لیتی تھی، بے ساختہ، بے تکلف، کچھ عام سی باتیں۔ پیمان زیادہ جواب نہیں دیتی تھی، آخر ایک انسان کب تک اکیلا بول سکتا ہے۔ کچھ دیر بعد لیسا بھی بیٹھ کر چلی جاتی، کمرے میں پھر وہی خاموشی رہ جاتی۔ اس کی حالت میں معمولی سا فرق ضرور آیا تھا۔ ایک سائیکیٹرسٹ بھی ہائر کی تھی، نرم لہجے اور خوش گفتار، وہ بھی آ کر یوں ہی گپ شپ کرتی۔ پیمان جاتی تھی کہ وہ اسے بولنے پر آمادہ کرنا چاہتی ہے، مگر اس نے کبھی اس پر زور نہیں دیا، شاید اس لیے وہ اس سے چڑتی بھی نہیں تھی۔ دل پر جو بوجھ تھا وہ آسانی سے اترنے والا نہیں تھا، مگر اس کے باوجود وہ پہلے سے کہیں زیادہ ریلیکس تھی، اور سب سے حیران کن بات یہ تھی کہ جیسا اس نے سوچا تھا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ اسے یقین تھا کہ ایرس اسے ذہنی اذیت دے گا، سوال کرے گا، مجبور کرے گا، خاموشی توڑے گا، مگر یہاں تو سب کچھ اس کے برعکس تھا۔ وہ کیا چاہتا ہے وہ سمجھنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ وہ اکثر رات کے وقت آتا، خاموش، بغیر آواز کے، کمرے میں خاموشی سے بیٹھا دیکھتا رہتا،
یہ احساس ہی خوشکن تھا کہ وہ وہاں موجود ہے۔ کئی بار ڈاکٹر کے پاس لے جانے کے لیے بھی اس نے خود ڈرائیونگ کرتا۔ گاڑی میں زیادہ تر ان کے درمیان خاموشی حائل رہتی یا ایرس ہلکی پھلکی باتیں کر لیتا تھا، جس کا وہ جواب دینا تو دور کی بات دیکھتی تک نہیں تھی۔ خانم بعض اوقات حد سے زیادہ باتیں کرتی، اتنی کہ اس کا دل چاہتا انہیں خاموش کرا دے، مگر چاہنے کے باوجود وہ کچھ نہیں کہتی تھی۔ شاید اس کے لیے وہ جانتی تھی وہ یہ سب مجبوری سے نہیں بلکہ فکر سے کیا جا رہا ہے۔ میڈیسن، ٹریٹمنٹ اور اس محتاط کیئر کے باوجود اس میں آہستہ آہستہ تبدیلی آ رہی تھی، صحت سنبھلنے لگی تھی۔ یہاں تک کہ یہاں پر آئے ہوئے اسے 2.5 ماہ ہونے کو آ گئے۔ جسمانی طور پر وہ خاصی بہتر ہو چکی تھی، اسے بولنے کی پریکٹس کروائی جا رہی تھی، دوائیں باقاعدگی سے دی جا رہی تھی، مگر نہ جانے کیوں وہ بولنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ کبھی کبھار اسے غصہ آتا تھا، اس بات پر نہیں کہ وہ بول نہیں پا رہی، بلکہ اس بات پر کہ یہ سب بار بار اسے بولنے پر مجبور کیوں کر رہے ہیں۔ اگر وہ خود نہیں چاہتی تو ڈاکٹر گھر آ جاتی اور پھر باتوں کا ایک نیا سلسلہ شروع ہو جاتا، ادھر ادھر کی باتیں، جیسے اصل موضوع کو چھیڑنے سے گریز کیا جا رہا ہوں۔ پیمان سب سمجھتی تھی، مگر سمجھنا اور قبول کرنا یہ دونوں الگ باتیں تھیں۔ وہ خاموش تھی اور شاید اسی خاموشی میں وہ سب کچھ کہہ رہی تھی جو الفاظ میں کہنا ممکن نہیں تھا۔ اس کے نیورولوجسٹ اور اسپیچ تھراپی کے ساتھ روزانہ ایکسرسائز بھی کرائی جاتی اور کھانے پینے کا بھی بہت خیال رکھا جا رہا تھا۔ بہت چھوٹے لفظ ادا کرنے کے قابل ہو گئی تھی۔ پیمان کی خاموشی اسے توڑتی تھی، مگر وہ ٹوٹنے کی اجازت خود کو نہیں دیتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس وقت کسی بھی قسم کا دباؤ، چاہے وہ محبت ہی کیوں نہ ہو، اس کے لیے اذیت بن سکتا ہے۔ اس لیے وہ اپنے سوالوں کو دل میں دفن کر دیتا، اپنی تشویش کو لہجے سے دور رکھتا اور اپنے احساس کو ضبط کے حصار میں قید کر لیتا۔ اسے پارٹی کا انویٹیشن ملا تھا۔ یہ ان تقریبات میں سے ایک تھی جہاں انڈسٹری کے نمایاں ناموں کے ساتھ ساتھ بڑے کاروباری حلقوں کے لوگ بھی شریک ہونے تھے۔ اس کے جانے کا ارادہ نہیں تھا، مگر محض یہ ایک تقریب نہیں تھی، یہ اس کے محسن گیبریا کی جوبلی اینیورسری تھی۔ انہوں نے خاص طور پر اصرار کیا تھا اور وہ چاہ کر بھی انکار نہ کر سکا۔ حال روشنیوں سے نہایا ہوا تھا، کہے شیشوں کی جھنکار، مہکے پرفیومز کی ملی جلی خوشبو اور دیدہ زیب لباس، ہر طرف جشن کا رنگ بکھرا ہوا تھا۔ شہد کے نارمور چہرے مسکراتی آنکھوں کے ساتھ میزبانوں کو مبارکباد دے رہے تھے۔ ہاتھوں میں جام تھے، مگر دلوں میں سب کچھ شفاف نہیں تھا۔ وہ اندر داخل ہوا تو گیبریا اور اس کی اہلیہ مہمانوں کے استقبال میں مصروف تھے۔ اسے دیکھتے ہی دونوں نے آگے بڑھ کر گلے سے لگایا، مسکراتے ہوئے ایوارڈ، اس کے سفر اور کامیابی پر مبارکباد دی۔ اس نے تحفہ اور مبارکباد پیش کی، چند رسمی جملے ادا کیے اور پھر ہجوم کی جانب بڑھ گیا۔ وہ مختلف لوگوں سے مل رہا تھا کہ اچانک اس کی نظر ہال کے داخلے دروازے پر ٹھہر گئی۔ پم، جو جان کے ساتھ اندر داخل ہو رہی تھی، بالکل کسی مثالی جوڑے کی طرح، بازو میں بازو ڈالے، لبوں پر سجی ہوئی مسکراہٹ، آنکھوں میں خود اعتمادی کی چمک، نفیس میک اپ، اسکرٹ کی نپی تبلی تراش اور گلے میں نازک سا پینڈنٹ، سب اس کی شخصیت کو مزید نمایاں کر رہی تھی۔ جان بلیک اینڈ وائٹ پینٹ کوٹ میں ملبوس، چہرے پر وہی مانوس خود پسند مسکراہٹ سجایا ہوا تھا۔ اس نے ایک لمحے کو دیکھا، بس ایک لمحہ، پھر ایسے جیسے کچھ دیکھا ہی نہ ہو، نگاہیں ہٹا لی اور اپنے سامنے کھڑے شخص سے گفتگو میں مصروف ہو گیا۔ پم کی نگاہ ایرس پر پڑی تو اس کے چہرے پر چند لمحوں میں کئی رنگ آئے اور کئی گزر گئے۔ اس نے جان کی طرف دیکھا، وہ ابھی بھی وہی مصنوعی مسکراہٹ سجائے آگے بڑھ رہا تھا۔ جان کے بازوں پر پرم کی گرفت کچھ سخت ہو گئی۔ پرم نے آنکھوں ہی آنکھوں میں بہت کچھ کہنے کی کوشش کی۔ وہ وہاں سے چلے جانا چاہتی تھی، مگر جان کے قدم خود بخود اس طرف اٹھ گئے، یا شاید وہ سب جان بوجھ کر رہا تھا۔ چند قدموں کا فاصلہ تھا تو وہ ایرس اور مس زی کے پاس آ رکے تھے۔ جان نے پم کی جانب دیکھا اور اسے یوں لگا جیسے اس کا سکون غارت ہو گیا ہو۔ پم کی آنکھوں میں وہ بے چینی پھیل گئی تھی جو پل بھر میں ابھری اور پھر کہیں چھپ گئی۔ کیسی ہیں آپ مس زی؟ جان نے خوش اخلاقی کا لبادہ اوڑھتے ہوئے پوچھا اور نظریں ایرس پر تھیں۔ مس زی کی ہونٹوں پر گہری نارنجی لپسٹک، گالوں پر پڑتے ڈمپلز، وہ جانتی تھی کہ وہ کیسی لگ رہی ہیں۔ اس نے مسکرا کر جواب دیا، میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کے سامنے ہی ہوں۔ جی نظر آ رہا ہے۔ اس کی نظر اس کے ڈمپل پر ٹھہری۔ آپ کو دیکھ کر کسی کا بھی حال بہتر ہو سکتا ہے۔ پرم نے سنجیدہ نگاہوں سے جان کی جانب دیکھا۔ اسے اس کا ہر ایک کے ساتھ اس طرح بے تکلف ہونا کبھی اچھا نہیں لگا تھا۔ وہ خاموش رہی۔ ماضی میں ہمارے کچھ چیپٹرز بند ہو گئے تھے، جان نے شیشے کے گلاس پر گرفت مضبوط کرتے ہوئے کہا۔ ہاں، بند تو ہو گئے تھے، بلکہ بند کر دیے گئے تھے، ایرس نے سنجیدگی سے جواب دیا تھا۔ پرم خاموشی سے ان کے پاس کھڑی رہی۔ اس نے اسے مخاطب کرنا مناسب نہ سمجھا، وہ محض جان کی وجہ سے وہاں پر موجود تھے، یہ بات اس کے ہر انداز سے عیاں تھی۔ ایک چیپٹر بند ہوا تھا تو کئی اور کھل بھی گئے تھے، ایرس نے استہزائی انداز میں دیکھتے ان دونوں کو جتایا تھا۔ وہ دونوں مطلب سمجھ گئے، کیمروں کی نظریں ان پر تھیں۔
तुम दोनों साथ बहुत अच्छे लग रहे हो, उसने मुस्कुराते हुए कहा था, बिल्कुल एक परफेक्ट कपल की तरह। यह जुमला तारीफ नहीं थी, मगर कुछ कहानियाँ ख़त्म होकर भी सांस लेती रहती हैं। पम ने कोई जवाब नहीं दिया था, सवाई एक फीकी मुस्कुराहट के। उसके चेहरे पर मुस्कान होने के बावजूद उसकी आंखों में जागती उदासी उससे मख्फी नहीं रह सकी। हैरिस ने उससे कभी मोहब्बत का इजहार नहीं किया था, तो कभी उसे धोखा भी नहीं दिया था। उसके साथ होना महज एक दिखावा था और उसके पीछे एक बड़ी वजह शोहरत थी, और वो नाम था जो उसे अच्छी तरह मिला। लेकिन वो ये भी जानती थी कि उसने एक अच्छा इंसान खो दिया था। बस सबसे ज़्यादा पछतावा इसी का था। पैमान के जाने के बाद वो आज भी अकेला था, जिस पर उसे अफसोस हुआ था, मगर उसने कहा नहीं था। क्या हम दोबारा दोस्त नहीं बन सकते? वो यूँ कह रहे थे जैसे कोई मामूली बात हो। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है? उसके लहजे में काट थी। वो सब माजी का हिस्सा था। समझदार इंसान इस सुराख पर बार बार पाँव नहीं रखता जहाँ से पहले ही गफलत में डसा जा चुका हो। वह एक दूसरे को देख कर रह गए। इस बात का मतलब अच्छी तरह समझ गए थे। तुम अभी तक इस बात को लेकर बैठे हो, जिंदगी आगे बढ़ जाने का नाम है। जो कुछ हो चुका है हम बदल नहीं सकते। जो ने लापरवाही से कंधे उचकाते कहा, जैसे ये कोई मामूली सी बात हो जो आई गई हो गई हो। तुम्हें भी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाना चाहिए। तुमसे मैं यही तो तवक्को रखता हूँ। तुम जानते हो, वह एक पल को ठहरा था। उसकी आंखों में देखते बोला, पछतावे भी इन्हीं लोगों के हिस्से में आते हैं जिनके दिल में एहसास हो, और जिन लोगों के दिल में एहसास शर्मिंदगी से आरी हो जाए तो नदामत का कोई जवाब नहीं बनता। जॉन उसे देख कर रह गया, यानी वो उसे बेहिस कह रहा था। वो माने या ना माने, लेकिन पम ने दिल ही दिल में इकरार किया था कि वो ठीक कह रहा है। पछतावे के लफ्ज़ से वो अब भी अनजान ही था। ज़िंदगी रुक जाने का नाम नहीं, उसने फिर भी कहा, लेकिन दूसरों को बर्बाद कर देने का नाम भी नहीं, सिर्फ अपनी वक्ती खुशी के लिए। पैमान मेरी दोस्त थी। इसकी ज़बान पर पैमान का नाम सुनकर गुस्से से माथे पर कई नसें उभरी थी, मगर अंदर ही अंदर सब कुछ दबाते उसने रसान से कहा था, लफ्ज़ दोस्ती की तौहीन न करो, अपने मतलब की बात करो जो तुम कहना चाहते हो। मुझे भी बहुत दुख हुआ था। उसकी बात पर वो मुस्कुरा दिया। जॉन और पम घूर कर रह गए। उसकी इस्तेज़ाइया मुस्कुराहट इनको मज़ीद उलझा रही थी। वेरी फनी जोक, तुम आज भी नहीं बदले। तुम पर तो पम की सोहबत का असर भी नहीं हुआ। वो पहली बार बराह रास्त पम से मुखातिब हुआ था, जो अपनी जगह पर पहलू बदल के रह गई। बल्कि तुम दोनों एक दूसरे के रंग में रंग गए हो, ये कहते हुए वहाँ से हट गया था, और वो गहरी निगाहों से उसे देखते रह गए। 3 माह के करीब हो चुके थे पैमान को यहाँ पर आए हुए। इन 3 माह के दौरान उसने कितनी बार इस फ्रेम के बारे में सोचा था, ये वही जानता था। वो चाहने के बावजूद उससे पूछ नहीं सका था कि वो इसके पास कहाँ से आया, और ना ही वो खुद से उसका पता लगाना चाहता था। सराज साहब ने कहा था, वक्त आने पर सब कुछ मालूम खुद ही हो जाएगा। तो क्या वो एक नुक्ते पर आकर रुक गया था। पैमान की बीमारी की हालत में एक दो बार अलमारी खोलकर देखा था। वो फ्रेम जो उसकी अच्छी यादों का हिस्सा थी। उसने उंगलियों से शीशे को छुआ। इन इंसानों को महसूस करना चाहा जिन्हें वो हमेशा के लिए खो चुका था। कुछ लम्हे सिर्फ यादों में ज़िंदा रहते हैं, हकीकत में नहीं। कुछ देर देखने के बाद जब वो फ्रेम वापस रखने लगा तो मोबाइल की अचानक बेल बजने से उसके हाथ लरज़ उठे। एक लम्हे की बेहतियाती और फ्रेम नीचे गिर गया। आवाज़ मामूली थी, मगर दिल में बहुत कुछ टूटने की आवाज़ बहुत गहरी थी। यूँ लगा जैसे शीशे पर नहीं, उसके सीने पर दरार पड़ गई हो। पैमान की सेहत में कुछ तब्दीली देखने को मिली थी। फिर से वो अपनी दुनिया में खो गई थी। उससे बात तो पहले भी कम ही होती थी, मगर अब तो ना होने के बराबर हो गई थी। वह सोने के लिए लेटा था, लेकिन नींद नहीं आ रही थी, तो उसने मोबाइल उठाया और पैमान का नंबर देखा। फिर कुछ सोचते हुए टाइप करने लगा, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो। टाइप करने के बाद उसने चंद पर टेक्स्ट को देखा और फिर सेंड कर दिया। दूसरी जानिब मैसेज चला गया था। अब वो इसके जवाब का मुंतज़िर था। नज़रें स्क्रीन पर गाड़े वो इसके बारे में सोच रहा था। उसे उम्मीद थी कि जवाब नहीं आएगा, लेकिन खिलाफ तवक्को स्क्रीन पर नमूदार होने वाले टेक्स्ट को देखकर वो खुद भी हैरान हुआ था। पैमान कब से फानूस को घूरे जा रही थी। वो जवाब देना नहीं चाहती थी। ना जाने क्यों हर चीज़ों से घबराहट महसूस हो रही थी। अपनी वहशत को कम करने के लिए उसने टाइप किया, ज़िंदा हूँ और आपकी मलकियत में हूँ, और क्या चाहते हैं आप। उसने पढ़ा और चंद पल देखता रहा। वैसे ही किसी जवाब की तवक्को कर रहा था। उसने रिस्पॉन्स किया था। एक खुशकुन एहसास ने अपने हिसार में ले लिया था। तबीयत कैसी है? पता नहीं। इसके जवाब पर वो मुस्कुरा दिया, यानी ठीक होगी। मुझे तो मिस नहीं कर रही, उसने जानबूझकर तंग करते हुए पूछा। पैमान ने दांत पीसते हुए टाइप किया, ऐसा बुरा वक्त कभी नहीं आएगा। साथ में गुस्से वाला इमोजी था। वह इसका जवाब पढ़कर महसूस हुआ। दिल में दुआ की थी कि ऐसा वक्त आ ही जाए। स्नोपल कैसी है?
उसने चंद पल के बाद टाइप किया था। तो उसने एक नज़र पर्ल पर डाली जो इसके साथ ही कंबल में घुसी हुई थी, साथ लगकर लेटी थी। लैम्प की नीली रोशनी में नहाया हुआ कमरा, उसमें सफ़ेद रंग की पर्ल और भी मासूम लग रही थी। उसने उसे करीब किया और इसके नरम लंबे बालों पर हाथ फेरा। एक अपनायत का एहसास हुआ था। बेइख्तियारी उसे पर्ल पर बहुत प्यार आया था। कभी यूं ही वो बेलौस मोहब्बत अनिया से भी करती थी। अनिया की याद आते ही दिल में एक दर्द सा उठा, वो दर्द जो उसे भुलाने के लिए कई सालों से कोशिश में थी। सो गई। कुछ देर तक इसका मैसेज नहीं आया तो उसने खुद ही पूछ लिया। उसने वाज़ेह नहीं किया था कि स्नोपल के बारे में पूछ रहा है, ये पैमान के बारे में। ये अच्छाई खनों का कब तक करते रहेंगे? पैमान ने एक सर्द सांस खारिज की थी। मैं सिंसियर हूँ, तुम्हारे साथ भी और अपने से जुड़े ताल्लुक़ के साथ भी। आप भी मजाक कर लेते। मुझे लगा था कि आप सिर्फ दूसरों का मजाक बनाते। उसने मैसेज सीन करके भी जवाब नहीं दिया। चंद लम्हों के बाद दूसरा टेक्स्ट मौसूल हुआ था। आपने मेरी ज़िंदगी का तमाशा बना कर रख दिया, फिर भी आपको चैन नहीं। जानबूझकर मेरी ज़िंदगी में दोबारा आए हैं ताकि अपनी दौलत का रोब जमा सकें कि मुझ में कितनी पावर है और मैं क्या कर सकता हूँ। आपको अपनी शख्सियत का बहुत गरूर है, किसी भी को भी आईने में उतारने की पूरी सलाहियत रखते हैं। लेकिन मैं आपका वो बुरा चेहरा देख चुकी हूँ। अब कितने ही मीठे लहजे में बात कर ले या मेरे लिए कुछ भी कर ले, मुझे कोई परवाह नहीं। इंतज़ार कर रही हूँ कि कब आप अपनी असलियत दिखाते हैं। लिखते हुए तनफ़ुर से सोचा। उंगलियों में जंबिश थे और चेहरे के तासुरात सख्त हो चुके थे। एक चेहरे पर कितने चेहरे सजाए हुए हैं। कभी तन्हाई में बैठकर अपने असल चेहरे के बारे में गौर करना कि कौन सा असली है। जिस मज़हब पर हमेशा से उंगली उठाते आए हो, सिर्फ मुझे अपने ज़ेरे तसल्लुत करने के लिए वो मज़हब ही अपना लिया। पैमान, वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया था। मैं ये सब सुनना रिजर्व करता हूँ जो तुम कह रही हो, क्योंकि मैंने तुम्हारे साथ गलत किया। उसने इकरार किया था। पैमान को सुर्खी में तासुरात लिए उसका चेहरा उसकी आंखों में समा गया था। मुझसे क्या चाहते हैं आप? उसने दो टोक पूछने का फ़ैसला किया था। आखिर अब सबके पीछे उसकी वजह क्या है? इतने अरसे से यहाँ रह रही थी और अभी तक उसने कोई पेशरफ्त नहीं की थी जैसा वो सोच रही थी। मैं सिर्फ तुम्हें चाहता हूँ। उसके जवाब को खश्मगीन निगाहों से देखा गया था और फिर इस्तेज़ाई अंदाज में मुस्कुरा दी। उसके चेहरे पर नफ़रत आमेज़ तासुरात थे। उसके अलावा और क्या चाहते हो? आप तो कहते थे कि ज़िंदगी कुछ दो और कुछ लोग के असूल पर चलती है। आपने मुझे इतनी ज़्यादा सहूलियात दी, बदले में क्या खर्च छुपी हुई है? वो इसकी बात का मतलब समझ चुका था और ये सब उसे मज़ीद शर्मिंदगी की गहराइयों में धकेल रहा था। उसके ढके छुपे मतलब पर नदामत के बायस वो अंदर ही अंदर गिर सा गया था। तुम एक नॉर्मल इंसान की तरह ज़िंदगी गुजारो, चाहे हमेशा मुझसे नफ़रत करती रहो। इसके अलावा आपके साथ होने पर मैं आपको कुछ और दे भी नहीं सकती। सिर्फ यही कुछ रह गया है हमारे बीच और इस कागज़ी रिश्ते में। ये सारी सोच और हदें वो तो मैं अपने लिए तय करती हैं। आप जब चाहें जो करना चाहें कर सकते हैं। आप किसी की पाबंदी नहीं। मैं तो आपके ज़ेरे मिल्कियत हूँ। आप कहिए तो निभाते चले जाएंगे, मगर इस ताल्लुक़ में अज़ियत के सिवा कुछ भी नहीं। वो देर तक उसकी बातें पढ़ता रहा, यहाँ तक कि स्क्रीन टाइमिंग ऑफ हो गई। वो कुछ भी नहीं कह सका था। वो जानता था कि उस वक्त कितनी बदगुमान है। उसकी कोई भी सच्चाई या फिर उसकी दिली हालत वो कभी नहीं समझ सकेगी और ना वो खुद उसे समझा पा रहा था। आप एक खुदगर्ज इंसान हैं जो अपने से जुड़े रिश्तों के साथ भी मुखलिस नहीं है, मतलब परस्त हो। उसने कोई जवाब नहीं दिया। स्मार्टफोन को खामोशी से तकता रहा। इस वक्त इसका खामोश रहना ही बेहतर था। इतने अरसे से उसके रवैये में कुछ हद तक तब्दीली देखने को मिली थी। यह एक तरह से अच्छा था कि उसकी मौजूदा साइकेट्रिस्ट किसी ज़रूरी काम के पास दूसरे मुल्क चली गई थी। चाहते हुए उसने माजरत की थी और बताया था कि वो जितनी भी सोशल और प्रोफेशनल असाइनमेंट्स अटेंड कर रही है सब ख़त्म कर रही है। मगर जाते जाते उसने एक नाम रेफ़र किया था। उसने एक नंबर देते ख़ास तौर पर ज़ोर देकर कहा था कि आप इस लड़की से ज़रूर रब्ता करें। यकीनन वो इस केस को बेहतर समझ लेगी और बहुत अच्छे से हैंडल भी कर लेगी। जब उसने इस लड़की की प्रोफाइल डिटेल चेक की तो बज़ाहिर सब कुछ किसी हद तक ठीक लगा। ख़ास तौर पर उसी का नाम लेना और फिर इसरार करना पर कांटेक्ट करना सोचा था। डिग्री कोई बहुत शानदार नहीं थी, तजर्बा भी ज़्यादा नहीं था। वो तो किसी सीनियर तजर्बाकार साइकियाट्रिस्ट को रखना चाहता था, मगर एक बार मिल लेने में कोई हर्ज नहीं था। यूँ तयशुदा वक्त के मुताबिक वो इससे मिलना चला गया। वो 23 से 24 साल की उम्र की लड़की थी। देखने में महज अंडर ग्रेजुएट लगती। दुबली पतली सी सफ़ेद फार्म अमेरिकन, जिसके बाल हद से ज़्यादा छोटे थे। कानों की लोग बस छूते हुए, आंखों पर बड़े बड़े चश्मे जो उसके चेहरे के हिसाब से बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहे, बल्कि कुछ अजीब से लग रहे थे।
اوپر سے وہ میک اپ سے تقریباً ناشنا چہرہ جو اپنی عمر سے کافی سال چھوٹی دکھائی دے رہی تھی۔ پہلی نظر میں وہ اسے ریجیکٹ کر چکا تھا۔ وہ تو بس اٹھ کر جانے والا تھا کہ بجا کے اس لڑکی کے علاج کی بات کرنا، مگر وہ یوں اچانک جانا بدتمیزی اور توہین کے زمرے میں آتا، اس لیے خاموشی سے بیٹھ گیا۔ کمرے میں آتے اس نے بیٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ میرا نام ہوپ اسمتھ ہے، میں نے اسٹڈی کے بعد 2 سال سے پریکٹس کر رہی ہوں۔ مس روزی نے میرا نام ریفر کیا، یہ جان کر مجھے بہت اچھا لگا۔ سامنے ٹیبل پر پڑے مس روزی کا کارڈ اٹھا کر ایک سائڈ پر رکھا اور وہاں اپنے نام کی مینشن تختی رکھتی تھی تاکہ ہر ایک کو اپنے نام کا تعارف کروانا نہ پڑے۔ اب تک آپ اپنے پیشنٹس کے حوالے سے کتنی کامیاب رہی ہیں؟ وہ یہ سوال نہیں کرنا چاہتا تھا مگر کہہ گیا۔ اصل بات یہ تھی کہ اس لڑکی کا حلیہ ہی کچھ ایسا تھا کہ وہ کسی طور پر سائیکالوجسٹ لگتی نہیں تھی، بلکہ خود کسی پیشنٹ کی مانند لگ رہی تھی۔ اس کے سوال پر وہ مسکرا دی۔ سب سے پہلی بات، میرے پاس پیشنٹس نہیں آتے، میرے پاس وہ لوگ آتے ہیں جو اپنے خیالات کسی سے شیئر کرنے سے قاصر ہو، جو اندر ہی اندر ٹوٹ پھوٹ کر بری طرح سے شکار ہوں۔ خیالات اور کشمش سے اندر بھرا ہوا ہوتا ہے جو کسی سے نہیں کہہ پاتے۔ میں نے پیشنٹس نہیں کہتی، میں نے دوست سمجھ کر ٹریٹ کرتی ہوں تاکہ وہ سب کچھ بتا سکیں جو انہیں بے چین رکھتا ہے۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھوں کو ایک دوسرے میں پیوست کرتے پروفیشنل انداز میں مسکراتے کہا۔ آپ کی وائف کس سچویشن سے گزر رہی ہے؟ اس کا مجھے کسی حد تک اندازہ ہے۔ اس کی بات سن کر وہ چونکا۔ پیمان کی پروگریس رپورٹ وہ دیکھ چکی ہوگی، روزی آپ کو سب بتا چکی ہوگی۔ روزی نے جو ذکر کیا ہے اس سے زیادہ میں آپ کو جانتی ہوں۔ آپ کے نام کے ساتھ ماضی میں جو کچھ جڑا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں، اور آپ کی وائف کی کنڈیشن کا مجھے بخوبی اندازہ ہے۔ میں آپ کو مایوس نہیں کروں گی کیونکہ وہ آپ سے میری دوست ہے اور دوستوں سے دوستی نبھانا مجھے آتا ہے۔ آپ مجھ پر بھروسہ کر سکتے ہیں، وہ پرسکون لہجے میں بولی۔ لفظ بھروسہ پر اس کے لبوں پر ایک آنچ دیتی مسکراہٹ آئی اور فوراً معدوم ہو گئی۔ اس نے لفظ اسے سب سے زیادہ زخم دیے تھے۔ نہ وہ کسی پر بھروسہ کر سکتا تھا اور نہ اس میں اب تک اتنی دلچسپی باقی تھی۔ آپ کا یہاں آنا میرے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے، اس نے اعتماد کے ساتھ مسکراتے ہوئے کہا تھا، مگر لوگوں کو زندگی کی طرف واپس لانا، انہیں خود اذیت سے نکالنا، یہ مجھے آتا ہے۔ اس سے زیادہ میں اپنی تعریف نہیں کر سکتی، باقی آپ خود دیکھ لیں۔ ایرس نے دونوں ہاتھ ٹیبل پر رکھے، وہ اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس لڑکی کا پورا اعتماد لہجہ، اس کا انداز اور خاص طور پر ریفر کیے گئے نام پر زور، ان سب میں کچھ تو تھا جس کے باعث وہ مان گیا۔ چند ضروری باتیں طے کرنے کے بعد وہ اپنی جگہ سے اٹھا تو وہ بھی کھڑی ہو گئی۔ یہ میرے پروفیشن کا تقاضا ہے، میں آپ سے ایک نارمل انسان کی طرح بات کر رہی ہوں، ورنہ آپ کو میں دیکھ کر کتنی ایکسائٹیڈ ہوں بتا نہیں سکتی۔ آپ کی وائف کی زندگی کی طرف لانا میری ایک بڑی کامیابی ہوگی۔ یہ کہتے اس نے موبائل جیب میں رکھنے کی کوشش کی تھی۔ اس لمحے میں اس کا ہاتھ ٹیبل پر رکھے پانی کے گلاس سے ٹکرایا۔ اگلے ہی پل گلاس زمین پر گر کر خاموشی میں ایک تیز آواز پیدا کر کے ٹوٹ گیا۔ او سوری، وہ محتاط نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ کچھ مساتے مسکراہٹ کے ساتھ بولی، غلطی انسان سے ہو جاتی ہے، آپ مجھے ایک موقع دیں اور اپنی وائف کی امپروومنٹ خود چیک کریں گے۔ وہ صرف کندھے اچکا گیا رہ گیا تھا۔ کون سی امپروومنٹ؟ وہ خود تو سائیکو لگ رہی ہے، یہ میری وائف کو کیسے ہینڈل کرے گی؟ یہ سوچ اس کے ذہن میں آئے بغیر رہ نہ سکی۔ دن کا وقت تھا اور باہر کی جانب کھلتی ہوئی کھڑکی سے اندر آتی روشنی نے گھر کے چھوٹے سے صحن کو روشن کر رکھا تھا۔ وہیں ایک 5 سالہ ننھا سا بچہ تیزی سے آگے کی جانب بڑھ رہا تھا۔ اس کی کھلکھلاتے اور مسکراتی آوازیں فضا میں خوشگوار تاثر بکھیر رہی تھیں۔ وہ خوشی سے چلا رہا تھا، ماما مجھے پکڑو۔ وہ جوش سے ادھر ادھر بھاگتے ہوئے ایک لمحے کو پیچھے مڑا تھا جہاں اس سے چند قدم کے فاصلے پر اس کی ماں چہرے پر گہری مسکراہٹ سجائے تیزی سے اس کے پیچھے آ رہی تھی۔ میں تمہیں پکڑ لوں گی، وہ اس کے قریب پہنچ کر رک جاتی جب ان کے بیچ چند قدم کا فاصلہ رہ جاتا۔ میں تمہیں پکڑ لوں گی، وہ اس کے قریب پہنچ کر رک جاتی جب ان کے بیچ چند قدم کا فاصلہ رہ جاتا، صرف اس لیے کہ وہ کچھ دیر اور لطف اندوز ہو سکے۔ چھوٹے سے صحن میں ماں کی آواز ہر سمت گونج رہی تھی، آپ مجھے نہیں پکڑ سکتی۔ وہ خوشی سے چلاتے ہوئے ایک لمحے کو رکا، پیچھے دیکھا اور پھر دوبارہ آگے بھاگنے لگا۔ وہ غیر واضح لاشعوری احساس سے نکل کر شعور میں جھانکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میری جان میں تمہیں پکڑ لوں گی، تم مجھ سے زیادہ دیر تک نہیں بھاگ سکتے، میں بہت تیز بھاگتا ہوں، آپ کے لیے مجھے پکڑنا آسان نہیں۔ اب وہ صحن سے باہر آ چکا تھا اور اس کی ماں بھی اس کے پیچھے ہی تھی۔ تم کہیں بھی چلے جاؤ، مجھے فراموش نہیں کر سکتے کیونکہ میں تم سے سب سے زیادہ محبت کرتی ہوں۔ یہ کہتے وہ تیزی سے اس کی جانب بڑھی اور اگلے ہی لمحے اسے اپنے نرم مگر مضبوط حصار میں قید کر لیا، ساتھ ہی اس کے گالوں پر کئی بوسے ثبت کر دیے۔ اس نے بھی باہیں پھیلا کر ممتا کے احساس کو پوری شدت سے محسوس کیا۔ ہم بہت کھیل چکے،
اب گھر چلتے، مجھے بہت سے کام کرنے اور اب تم مزید مجھے تنگ نہیں کرو گے۔ وہ نرمی سے ڈانٹتے ہوئے اسے گود سے اتارے بغیر گھر کی جانب بڑھی تھی۔ تبھی بے دھیانی میں اس کا پاؤں فرش کی اکھڑی ہوئی ٹائل سے ٹکرا گیا۔ قدم لڑکھڑائے اور ایک غیر متوقع چیخ اس کے حلق سے نکلی اور دونوں زمین بوس ہونے ہی والے تھے، مگر اس نے اس بچے کو بچانے کے لیے اپنی کوہنیاں زمین پر گاڑ دیں اور دھڑام سے گری اور ایک خوفزدہ آواز فضا میں تحلیل ہو کر رہ گئی۔ یہ منظر ایک لمحے میں شور بن گیا۔ اسی پل شور میں واپسی پر اس نے جھٹکے سے آنکھیں کھول دی۔ سانسیں تیز چل رہی تھیں۔ کمرے میں اندھیرا تھا، مگر وہ آوازیں اب بھی اس کے ارد گرد گونج رہی تھیں۔ تم کہیں بھی چلے جاؤ، مجھے فراموش نہیں کر سکتے، کیونکہ میں تم سے سب سے زیادہ محبت کرتی ہوں۔ افراتفری کے عالم میں وہ اٹھ کر بیٹھا تھا۔ ہنسی اور کھلکھلاہٹ کی مدھم آوازیں آہستہ آہستہ ختم ہو گئی۔ گھڑی 3 بجے کا وقت دکھا رہی تھی۔ اس نے گلاس میں پانی اڈیلا اور چند گھونٹ پیے۔ کبھی کبھی اچھی یادیں بھی انسان کے لیے تکلیف دہ بن جاتی ہیں۔ کبھی کبھی گزرے ہوئے لمحے حال کو کروا کر دیتے ہیں۔ وہ یادیں جنہیں وہ فراموش کر چکا تھا، موقع ملتے ہی پلٹ آتی تھی۔ وہ یادیں جنہیں وہ کبھی یاد نہیں رکھنا چاہتا تھا۔ نہ جانے اب وہ کہاں پر ہوگی۔ دل میں ایک لمحے کو یہ خیال ابھرا، زندگی اتنی تلخ کیوں ہو جاتی ہے کہ انسان انسانوں سے ہی ڈرنے لگتا ہے، ہر پر اسی ڈر کو نفرت کا نام دے دیتا ہے۔ وہ نفرت جو اس عورت سے برسوں تک کرتا آیا تھا، اس کے بارے میں جاننا تو دور، اس نے سوچنے پر بھی پہرے بٹھا دیے تھے۔ وہ کھلکھلاتی مسکراہٹیں ماضی کا حصہ بن چکی تھی۔ حال یہ تھا کہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اس کے اندر ایک گہرا خلا موجود تھا۔ چاہنے کے باوجود بھی وہ بھر نہیں پا رہا تھا۔ ایسے خواب دیکھنے کے بعد وہ رات کھلی آنکھوں کے ساتھ گزارنے کا عادی ہو چکا تھا۔ آنکھیں بند بھی کر لیتا تو دماغ جاگتا رہتا۔ وہ کروٹیں بدل بدل کر سونے کی کوشش کرتا، مگر اکثر کامیاب نہ ہو پاتا۔ اس نے اب موبائل پر لوکیشن لگا رکھی تھی اور موجودہ ایڈریس پر پہنچ کر اس نے ٹیکسی ڈرائیور کو کرایہ ادا کیا۔ ایک لمحے کو اپنے بال سنوارے اور خود کو سنبھالتے اس نے سامنے کھڑی شاندار اور خوبصورت عمارت کو دیکھا۔ یہ اس کی پہلی بار یہاں آمد تھی۔ گیٹ کے ساتھ واضح لفظوں میں گھر نمبر کے ساتھ اے بھی لکھا ہوا تھا۔ اس کے دل میں ہلکی سی گھبراہٹ کے ساتھ ایک عجیب سی خوشی بھی تھی۔ یہ اس کا پہلا تجربہ تھا کہ وہ کسی کے گھر، وہ بھی اتنی دور، کسی خاص مقصد کے لیے آئی تھی جس سے اسے ملنا تھا۔ اس لیے اس کے دل میں ہلکی سی بے چینی کے ساتھ ایک انجانی سے ایکسائٹمنٹ بھی تھی۔ خود کو کمپوز کرنے کے لیے اس نے گہرا سانس لیا۔ تبھی اس کی نظر قریب ہی بیٹھے ایک لڑکے پر پڑی۔ وہ جھکا ہوا تھا اور اس کے پاس سبزیاں بکھری پڑی تھیں، جیسے ابھی ابھی اس کے ہاتھ سے گریا۔ آگے بڑھ کر اندر جانے کے بجائے اس نے سب سے پہلے اسی سے بات کرنا مناسب سمجھا۔ اپنا بیگ کندھے پر درست کرتے وہ اس کے قریب آئی اور ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ ایکسکیوز می کہا۔ وہ لڑکا جھکا ہوا جلدی جلدی سبزیاں سمیٹنے میں مصروف تھا، انہیں پلاسٹک بیگ میں ڈالنے کے بجائے اوپر ہی رکھ رہا تھا۔ اچانک مخاطب کرنے والی نسوانی آواز پر وہ چونکا اور جیسے ہی اس نے سر اٹھا کر سامنے دیکھا، اس کے سامنے کھڑی لڑکی کی مسکراہٹ ایک لمحے میں سمٹ گئی۔ یہ منظر اس کے لیے نیا نہیں تھا۔ ہر اجنبی چہرہ جب پہلی بار اسے دیکھتا تو اس کے تاثرات بدل جاتے، اور وہ اس کا عادی ہو چکا تھا۔ جی بولیے، اس کے چہرے کے بدلتے تاثرات کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ وہ لڑکی ابھی اسے ہلکی سی الجھن اور تعصب بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ یہ گھر ایرس ابراہم کا ہے، یعنی اے بی، یہی ہے نا؟ اس نے خود کو سنبھالتے ہوئے لہجہ نارمل رکھنے کی کوشش کی، مگر آنکھیں بولتی۔ وہ اس کی نگاہوں میں چھپی جھجک اور ناگواری کو صاف پڑھ سکتا تھا۔ جی یہ انہیں کا ہی گھر ہے، اس نے بکھری ہوئی سبزیاں سمیٹتے ہوئے مختصر جواب دیا اور آہستہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کا انداز صاف ظاہر کر رہا تھا کہ وہ بات کو مزید طول نہیں دینا چاہتا۔ وہ اندر جانے کا ارادہ کر چکا تھا اور اس اجنبی لڑکی سے مزید بات چیت میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ بتانے کا شکریہ، اور آپ کی تعریف؟ اس نے کچھ دیر پہلے والی خفت کو کم کرنے کے لیے یوں ہی سرسری انداز میں پوچھا۔ میری کوئی تعریف نہیں کرتا، یہ رہا گھر، آپ جا سکتی ہیں۔ اس کا لہجہ یکدم سخت ہو گیا تھا۔ ہوپ سمتھ نے اپنے بڑے بڑے چشموں کے پیچھے سے جھانکتے ہوئے اسے دیکھا، ایک ایسا شخص جس کے چہرے پر بیزاری اور لا تعلقی صاف جھلک رہی تھی۔ تم بھی غالباً اندر ہی جا رہے تھے۔ تم سے مطلب؟ میں کہیں بھی جاؤں؟ آپ جس سے ملنے آئی ہیں اس سے ملیں، میرا انٹرویو لینے کی ضرورت نہیں۔ میں کون ہوں اور کہاں جا رہا ہوں؟ میں انٹرویو نہیں لے رہی، بس ایسے ہی پوچھ لیا تھا۔ اس نے آہستہ سے وضاحت دی، مگر اس کے لہجے میں پہلے والی خود اعتمادی نہیں رہی تھی۔